नाजरीन, मुगल बादशाहों को कौन नहीं जानता। लेकिन हम अगर उनके खानदानों हस्ब व नस्ब की कड़ियां जोड़ने बैठें तो उनका जद्दे अमजद कहां से जाकर मिलता है। ये एक ऐसा सवाल है जो तारीख में दिलचस्पी रखने वाला हर फर्द जानना चाहता है। मुगलिया सल्तनत ने बर्रे सगीर पाको हिंद पर 1526 से 1857 तक हुकूमत की। इस सल्तनत की बुनियाद जहीरुद्दीन बाबर ने रखी थी। अब ये कौम कहां से आई थी और इनका जद्दे अमजद कौन था? इस कौम के बानियों के बारे में दिलचस्प व अजीबो गरीब हकाइक हम आपको आज की इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। सबसे पहले हम आपको बताते चलें कि कहा जाता है कि मुगलों की तारीख चंगेज खान से शुरू होती है, क्योंकि ये मुगलों का पहला बादशाह था जिसने मंगोल सल्तनत की बुनियाद रखी। इसी नाम यानी मंगोल से मुगल नाम निकला है, लेकिन मुगल मंगोल से निकला है। चूंकि अरबी जुबान में गाफ का हर्फ नहीं होता, तो जब मंगोल अरब में हमला आवर हुए तो उन्हें उन्हें मंगोल कहना शुरू किया, जिसकी वजह से ये कौम मुगल बन गई। आमतौर पर इसके बारे में यही रवायत मशहूर है। लेकिन हम आपको बताते चलें कि वस्ती एशिया में मंगोल हुकूमत के तकरीबन 3 सदियों बाद तैमूरी खानदान की 5वीं नस्ल में बादशाह जहीरुद्दीन बाबर ने हिंदुस्तान में जो सल्तनत कायम की वो तुर्कों जैसी थी, क्योंकि बाबर और उसके बाद उनकी तुर्की बोलने वाले हुक्मरान औलादें पूरी तरह से तुर्की रंग में रंगी हुई थीं और तुर्कों में शुमार होती थीं। मंगोल का फारसी मतलब मुगल है, लेकिन हिंदुस्तानी तारीख में जिनको मुगल कहा गया है दर हकीकत वो सैथीन है। जिस तरह तुर्क वस्ती एशिया के कदीम सैथीन कबीले में जो अब दूसरी आराई कौमों से इश्तराक की जदीद शक्ल है, शुरू में काबल का हुक्मरान बाबर मुगल के तौर पर मशहूर हो गया। सालों तक वहां हुक्मरानी करने के बाद काबल के लोग बाबर की जाय पैदाइश से अच्छी तरह वाकिफ हो गए थे। वो जानते थे कि तैमूरी खानदान का ये हुक्मरान मुगल नहीं तुर्क है। ज्यादातर एशियाई और यूरोपियन मौर्रखीन ने हिंदुस्तान में तैमूरी सल्तनत के हुक्मरानों को मुगल और उनकी सल्तनत को मुगल सल्तनत के नाम से मौसूम किया है, जिससे गलतफहमी पैदा होती है। तैमूरी हुक्मरान दर हकीकत मुगल नहीं बल्कि मुगल नस्ल के तुर्क यानी मुगलिया तुर्क थे। मशहूर मौर्रिख एस के हिनर्जी लिखते हैं कि हिंदुस्तान में तैमूरी हुक्मरान जो मुगलों के तौर पर मशहूर हुए दर हकीकत वस्ती एशिया के तुर्क थे। वो ईरानी कल्चर और फारसी जुबान से भी मुतासिर थे, लिहाजा ईरानी अदब और शियाइज्म का मुताला भी करते रहे। फारसी उनके दरबार की जबान हो गई, जबकि आम जिंदगी में वो और वस्ती एशिया से आने वाले सभी लोग तुर्की जुबान का इस्तेमाल करते थे। इससे साबित होता है कि हिंदुस्तान में तैमूरी हुक्मरान कौमी एतबार से तुर्क थे। सदियों से वस्ती एशिया में रहने, पैदा होने और वहां हुकूमत करने की वजह से वो अपनी आबाई नस्ल को पूरी तरह से भूल गए थे। मुगल हुकूमत में मुगल लफ्ज आमतौर पर मुगल कौम को जाहिर करता है, मगर चूंकि किसी भी सल्तनत की बुनियाद कौम नहीं बल्कि ताकत होती है, इस ताकत के जोर पर चंगेज खान से तैमूर और तैमूर से जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर तक ईरान और जनूबी एशिया पर हमले के नतीजे में ये लोग यहाँ मुकीम पजीर हुए। नाजरीन, अब हम पाको हिंद के मुगल हुक्मरानों की बात करें तो शहनशाह बाबर के दौर से मुगलिया सल्तनत का कयाम हुआ और इसके साथ मुगल पूरे बर्रे सगीर में फैल गए और उनकी तादाद में खातिर खा इजाफा हुआ। मुगल पाको हिंद में बाकायदा बसना शुरू हो गए। मुगलिया सल्तनत 1526 से 1857 तक बर्रे सगीर पर हुकूमत करने वाली एक मुस्लिम सल्तनत थी, जिसकी बुनियाद जहीरुद्दीन बाबर ने 1526 में पहली जंग पानीपत में दिल्ली सल्तनत के आखिरी सुल्तान इब्राहिम लोधी को शिकस्त देकर रखी थी। मुगलिया सल्तनत अपने उरूज में तकरीबन पूरे बर्रे सगीर पर हुकूमत करती थी, यानी मौजूदा दौर के अफगानिस्तान, पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश के ममालिक पर मुश्तमिल खित्ते पर इनका दौरा था। इस सल्तनत का रकबा 12 लाख मुरब्बे मील तक फैला हुआ था। तुर्की ही मुगल सल्तनत के बानी जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर की मादरी जुबान करार दी जाती थी। इस जुबान में मुगल सल्तनत के दफ्तरी उमूर तो सरंजाम नहीं दिए जाते थे और ना ही सल्तनत के लिए अहमियत रखती थी, ताहम बाबर इसी जुबान में ही शेर व शायरी लिखते थे। इससे साबित होता है कि मुगलों के जद्दे अमजद तुर्क थे। हम आपको एक अजीबो गरीब रिवायत के बारे में बताएं कि तैमूरी रिवायत थी कि बादशाह के मरने के बाद शाही तख्त का वारिस बादशाह का बड़ा बेटा ही होता, लेकिन तख्त के लालच ने इस रिवायत को रोंद डाला था। अब नई रिवायत के मुताबिक होता यूं था कि एक बादशाह के मरने के बाद उसके बेटों और रिश्तेदारों के दरमियान जंग छिड़ जाती थी।
جو شہزادہ اپنے حریفوں کو شکست دے دیتا وہ تخت مغلیہ کا وارث بن جاتا۔ سلطنت کے آغاز میں جہاں بابر کو بطور حکمران اپنے چچا اور ماموں سے لڑنا پڑا، وہیں اس کی موت کے بعد اس کا بیٹا ہمایوں بادشاہ بنا۔ اسے اپنے بھائیوں کی دشمنی اور مخالفت کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے ہر محاذ پر اس کے ساتھ دشمنی کی۔ ہمایوں کو افغان سرداروں کی مخالفت کی وجہ سے نقصان اٹھانا پڑا، مگر اس کے بھائی اسے شکست دے کر تخت دلی حاصل کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے قدم قدم پر اسے پریشان کیا۔ بالآخر وہ سندھ کے راستے ایران جا کر پناہ گزین ہوا۔ 15 سال بعد 1555 میں اس نے ایک بار پھر مغل سلطنت حاصل کی، مگر 1 سال سے کم عرصے میں اس کا انتقال ہو گیا۔ ہمایوں کے بعد اکبر بادشاہ بنا اور اس کے بعد اس کا بیٹا جہانگیر تخت نشین ہوا۔ جسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہا۔ جہانگیر کے بعد شہزادہ خرم شاہ جہان کے لقب سے تخت نشین ہوا اور اس کی مخالفت اس کے بھائی شہزادہ شہریار اور شہزادہ داور بخش نے کی، مگر شاہ جہان کے وفاداروں نے انہیں شکست دے کر گرفتار کر لیا۔ شہزادے شہریار کو اندھا کر دیا گیا، جبکہ شہزادہ داور بخش مارا گیا۔ 1658 میں شاہ جہان کی زندگی میں ہی اس کے بیٹوں دارالشکوہ، اورنگزیب، شجاع اور مراد کے درمیان تخت کے حصول کے لیے خون ریز جنگیں ہوئیں، جس میں اورنگزیب کو فتح نصیب ہوئی۔ کہتے ہیں کہ ہر عروج کو زوال ہے۔ سلطنت عثمانیہ کا زوال اورنگزیب کے دور سے شروع ہوا۔ کسی بھی عہد یا سلطنت کا خاتمہ اچانک نہیں ہوتا۔ اس زوال کے پیچھے ہمیشہ سیاسی، معاشی اور معاشرتی وجوہات ہوتی ہیں، جنہیں بر وقت پہچان کر ان کا حل نہیں نکالا جاتا تو یہ مسائل دیمک کی طرح اندر سے کھوکھلا کر دیتے ہیں، اور ایک دن بظاہر عظیم نظر آنے والی سلطنت زمین بوس ہو جاتی ہے۔ سلطنت مغلیہ کے ساتھ یہی ہوا، لیکن اضافی طور پر ایک عرصہ ذلت و رسوائی بھی مقدر رہی۔ ناظرین، زوال کا ایک بڑا سبب یہ تھا کہ ہندوستان میں بہت سے مذہبی عقائد کے ساتھ لوگ اپنی زندگیاں گزار رہے تھے۔ اپنے پیشرو بادشاہوں کے سیکولر پالیسی کے برعکس اورنگزیب عالمگیر کا متشدد اور متعصب مذہبی رویہ زوال کی بنیاد میں اہم حصے دار تھا۔ بڑے بڑے عہدوں پر عالمگیر نے بھی غیر مسلموں کو رکھا، لیکن یہ بھی کافی ثابت نہ ہوا۔ اس سے پہلے تک شہزادوں کو گھوڑے پر سوار رکھ کر میدان جنگ میں مصروف رکھا جاتا تھا۔ وہ سیاسی اور عسکری لحاظ سے مضبوط تربیت حاصل کرتے تھے، لیکن پھر اقتدار کے لیے سازشیں ایسی گہری ہوئی گئیں کہ کوئی اپنے شہزادے کو دارالحکومت سے باہر نہ بھیجتا کہ نہ جانے کب تخت حاصل کرنے کا موقع ہاتھ آ جائے، اور یوں نہ ریاستیں فتح ہوئیں اور نہ سلطنت کا رقبہ بڑھ پایا۔ اس کے علاوہ یورپی فوجی مہم جو 18ویں صدی میں ہندوستان آئے، یہ کرائے کے فوجی تھے، زیادہ تر فرانسیسی تھے۔ انہوں نے مغل بادشاہ، اودھ کے نواب، دکن کے صوبیدار نظام الملک، میسور کے حیدر علی اور ٹیپو سلطان، راجپوتانہ کی ریاستوں اور مرہٹا سرداروں کے ہاں ملازمت کی، اور ان کی مقامی فوج کو تربیت بھی تھی۔ پھر انگریز بحیثیت تاجر ہندوستان آئے اور ایسٹ انڈیا کمپنی قائم کر کے مقامی لوگوں کو روزگار مہیا کیا اور اپنے وفادار لوگوں پر مشتمل ایک بڑا گروہ اکٹھا کرتے چلے گئے۔ مقامی فوج تیار کرنے میں بھی انہیں زیادہ دیر نہ لگی اور عام غریب محروم لوگوں کو روزگار ملنے لگا، پیسہ ان کے ہاتھ آنے لگا تو انگریز کو انہی نے آقا تسلیم کر لیا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ سلطنت کی عظمت کو قائم رکھنے کے لیے حکمران خاندان کو ہمیشہ قربانیاں دینی پڑتی ہیں، لیکن یہ قربانیاں اسی صورت میں صلہ دیتی ہیں جب حکومت ملنے اس پر مکمل گرفت ہو اور وزیر، مشیر، امراء سب حکمران کے حکم کے تابع ہوں۔ مغل خاندان کے بادشاہ جہاندار شاہ، فرخ سیر، احمد شاہ اور عالمگیر ثانی قتل ہوئے، جبکہ شاہ عالم کو اندھا کر دیا گیا، لیکن یہ سب قربانیاں رائگاں گئیں۔ وجہ صرف ایک تھی کہ اس خاندان مغلیہ کی سلاطین تعلیم و تربیت کے فقدان کے باعث سیاسی اور معاشرتی لحاظ سے بہت پیچھے رہ گئے تھے۔ ساتھ ہی ساتھ چھوٹی شاہی خاندان اور شان و شوکت اور عیاشیوں نے ان کی معاشی حالت بھی تباہ کر دی۔ یہ زوال سلطنت مغلیہ کے عروج پر سیاہ دھوئیں کی طرح چھا گیا اور سلطنت مغلیہ پر فخر ایک بھولا ہوا جواب بن گیا۔